बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने वाले सुनने वाले मेरे दोस्त अहबाब को सुल्तान कादर अल्ताफ़ एडवोकेट का बहुत बहुत सलाम। बिलाखिर निगरान हुकूमत बन गई। वफाकी सतह के ऊपर निगरान वज़ीर अनवारुल हक काकड़ साहब, जो अब साबका सेनेटर भी हैं और पायनियर मेंबर थे बाप पार्टी के, पाकिस्तान बलूचिस्तान अवामी पार्टी के, वो निगरान गवर्नमेंट के तौर पर, वज़ीर आज़म के तौर पर सामने आ गए। और ज़ाहरी तौर पर जो कैबिनेट, जो वफाकी कैबिनेट बन रही है, वो कैबिनेट भी थोड़ी बहुत मोतदल नज़र आ रही है, जिसमें हफीज़ शेख साहब हैं, वो बिल्कुल नॉन पॉलिटिकल और फाइनेंस के मिनिस्टर वो बन रहे हैं। और दूसरी बात ये थी कि उन्होंने मुख्तलिफ गवर्नमेंट्स के साथ काम भी किया हुआ है, मुख्तलिफ इमरान खान की गवर्नमेंट में भी काम किया हुआ है और दीगर गवर्नमेंट्स के साथ भी उन्होंने काम किया हुआ है। और इसी तरह शोएब साहब जो है वो इंटीरियर मिनिस्टर बन रहे हैं, वो भी काफ़ी ज़्यादा मोतदल ब्यूरोक्रेट हैं, पुलिस डिपार्टमेंट में उन्होंने काम किया हुआ है। और जितने भी एक वफाकी वज़ीर कानून जो है ना, वो एहसन भून साहब बन रहे हैं, वो वकला रहनुमा है। खैर एक वकीलों के, वकला के एक मखसूस ग्रुप से उनका ताल्लुक़ है और वो थोड़े से इस हवाले से भी अब मेरा ख्याल इम्पार्शियल रहेंगे, क्योंकि वो पीसीओ के तब जब उन्होंने जस्टिस का हलफ उठाया था पीसीओ के तब परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, उस वक्त वो मुतनाज़े हो गए थे थोड़े बहुत, लेकिन उसके बाद उन्होंने वकला में अपनी एक लॉबी बनाई। और खैर वो जब बिल्कुल गवर्नमेंट थी नून लीग की वफाक में, तो उन्होंने वो मिनिस्ट्री नहीं ली थी और आज़मज़ीर तारड़ साहब को वो मिनिस्ट्री मिली थी। इसके अलावा जितने भी नाम डिस्कस हो रहे हैं, जिस तरह सनत की मिनिस्ट्री में भी किसी जो है ना एक बिजनेसमैन का नाम आ रहा है, ये जितने भी टेक्नोक्रेट सेटअप बन रहा है, ये ज़ाहरी तौर पर जो है ये न्यूट्रल और मोतदल सेटअप है। आगे वक्त आने के ऊपर इनका एटीट्यूड क्या होता है, क्या रवैया होता है, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन जितने भी इस वक्त जर्नलिस्ट को, जितने भी एक्सपर्ट्स ओपिनियन देने वालों को मैं रेगुलर सुन रहा हूँ, हबीब अकरम साहब हैं और इस तरह शबी काज़मी साहब हैं और दीगर जो यूट्यूबर साफ़ी हैं, क्योंकि वैसे तो मेन स्ट्रीम लाइन मीडिया के ऊपर जो है वो बैन है, पीटीआई की डिस्कशन, उसके चेयरमैन के ऊपर डिस्कशन, ये चीज़ें तो अब खैर निगरान सेटअप बन गया, कुछ ना कुछ मामला ठीक होंगे। अब इसमें जो राय आ रही है, जिस तरह मैंने अपने जर्नलिस्ट साफियों के बारे में बताया कि वो बहुत सारे लोग इसके ऊपर सेटिस्फाई हैं कि अनवारुल हक काकड़ साहब जो है ये एक मोतदल सियासतदान है और इनके ऊपर ज़ाहरी तौर पर कोई करप्शन का भी एलिमेंट नहीं है और बड़े ही धीमे मजाज के और बड़ी चीज़ों को नाप तोल पर कर चलने वाले एक इंसान है। वक्त आने के ऊपर कैसे साबित होते हैं। अब जहाँ तक इलेक्शन की बात है, असल चीज़ है निगरान गवर्नमेंट ने सबसे इम्पोर्टेंट काम जो करना होता है वो 90 डेज़ के अंदर अंदर एक जनरल इलेक्शन करवाना होता है। अब जनरल इलेक्शन में जो निगरान गवर्नमेंट क्या अपना रोल प्ले करती है, क्योंकि जिस प्रोटोकॉल के अंदाज में इनका 14 अगस्त को प्रोटोकॉल के साथ जो इन्होंने हलफ उठाया है निगरान वज़ीर आज़म ने, उसमें कुछ वज़रा की अदम शिरकत भी थी, कुछ पॉलिटिकल नुमाइंदों की भी अदम शिरकत की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तो बिल्कुल शिरकत नहीं थी। तो उससे कुछ जाहिर हो रहा है कि मामला जो है ना वो मोतदल नहीं रहेंगे, मगर ओवरऑल जो व्यू है वो मोतदल रहने का ही होता है। वैसे भी पाकिस्तान अब इकनॉमिकली और ख़ुसूसन जो अंदरूनी जो पाकिस्तान के मसाइल हैं, उसमें जो पाकिस्तान जिस लेवल के ऊपर जा चुका है, अल्टीमेटली इसके ऊपर जो हुक्मरान है इनके ऊपर गौर व फिक्र करना होगा कि सबसे पहले पाकिस्तान का जो नारा लगाया जाता है कि सबसे पहले हमें पाकिस्तान की फ़िक्र करना चाहिए, ना कि हमें किसी भी पॉलिटिकल जमात के कारकुन सिर्फ, या वैसे भी इम्पार्शल जो है ना गवर्नमेंट भी करनी चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, इसके बावजूद जो है ना मामला कुछ बेहतर होंगे। और जहाँ तक पीडीएम की बात है, तो पीडीएम के कुछ लोग भी इस निगरान सेटअप से नाराज़ हैं और साबका वफाकी वज़रा की भी अदम शिरकत इस बात का सबूत है। लेकिन इन सारी बातों के बाद एक पाकिस्तानी होने की हैसियत से मेरा ये पॉइंट वो है कि अगर
چیزوں کو نیوٹرل انداز میں چلانا ہے، تو چیزوں کو بہتر انداز میں چلانا ہے، تو تمام سٹیک ہولڈرز کو جو وہ آن ون سٹیج یعنی کہ آن ٹیبل بیٹھنا پڑے گا. چاہے پاکستان تحریک انصاف ہے، الٹیمیٹلی وہ پاکستان تحریک انصاف ملک پاکستان کی سب سے بڑی اس وقت پارٹی کے طور پر سامنے آئی ہے، اور بین الاقوامی جو سروے آیا ہے اس میں بھی پاکستان تحریک انصاف دنیا کی 10 بڑی جماعتوں میں، جو پولیٹیکل جماعتوں میں، اور کسی پارٹی کا ذکر پاکستان کا نہیں ہے اس میں دنیا کی 10 بڑی جماعتوں میں پاکستان تحریک انصاف کا 6واں نمبر آیا ہے. تو یہ ساری چیزیں اس بات کے اوپر ہمیں جانے کے اوپر مجبور کرتی ہیں کہ ہمیں پاکستان تحریک انصاف کو بھی آن ٹیبل بٹھا کر معاملات کو پاکستان کی خاطر، پاکستانی عوام کی خاطر، پاکستان کی ترجیحات کے مطابق، اور پاکستان کی عوام کی ترجیحات اور پاکستان کی جو ڈیموکریسی ہے، سو کال ڈیموکریسی ہے، اس کے مطابق ہمیں امپارشل ہو کر چلنا پڑے گا اور سب کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا. ہاں، جہاں تک کرپشن کا ایلیمنٹ ہے، کرپٹ عناصر جس بھی پارٹی میں موجود ہیں وہ ان کو اپنی قراروا کی سزا دینی چاہیے. اداروں کو بھی چاہیے کہ اپنی پوزیشن کچھ واضح کرنے کے لیے، اپنی پوزیشن کو بہترین اور بہتر کرنے کے لیے جو ہے نا وہ اکاؤنٹیبلٹی، احتساب جو ہے نا وہ غیر جانبدار، جس نے بھی غلط کام کیا ہوگا، جس میں بھی اسپیشلی کرپشن کا ایلیمنٹ کیا ہوگا، تو ان کو جو ہے نا قراروا کی سزا ملنی چاہیے. اب اس کے بعد اس وقت جو چیز غور طلب ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن کیا بر وقت ہوں گے، اور پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین اس الیکشن کا حصہ ہوں گے، اور PTI کا بلے کا نشان کیا بیلٹ پیپر پہ ہوگا. تو میں پہلے بھی اپنے ویلاگ میں کہہ چکا ہوں کہ پاکستان میں اگر آئین اور قانون کی کوئی بھی توہن یا کرہن شکل اگر موجود ہے، چاہے چاہنے اور نہ چاہنے کے باوجود اگر آئین اور قانون کی پاسداری کا ایلیمنٹ اگر پاکستان میں موجود ہے، تو پاکستان میں الیکشن ان ٹائم ہوں گے. لیکن کسی بھی عذر کی وجہ سے، کسی بھی معاملے کی وجہ سے اگر پاکستان کے میں الیکشن پوسٹ پون کیے جاتے ہیں، کہ جیسے سینسس کا مسئلہ ہے، جیسے پاکستان میں جو ہے مردم شماری کا جو حلقہ بندی اور ڈیمارکیشن، اس حوالے سے ابھی باتیں ڈسکشنز میں آ رہی ہیں. جو بھی ایلیمنٹ ہو، جو بھی معاملہ ہو، چاہے جتنی مجبوری ہو، نگران سیٹ اپ کی سب سے پہلی اور اداروں کی سب سے بڑی ترجیح جو ہے نا وہ پاکستان میں ایک پاپولر جماعت کو، ایک سیاسی رہنما کو، ایک جمہوریت کے علمبردار کے طور پر جو ہے نا وہ گورنمنٹ کو سامنے، چاہے جو گورنمنٹ بھی سامنے آ جائے، ایک غیر جانبدار منصفانہ اگر الیکشن پاکستان میں یہ نگران سیٹ اپ کرانے میں کامیاب ہو جاتے تو یہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑے نگران گورنمنٹ ہونے کا اپنا ثبوت دیں گے. تو ہم تو دعا کر سکتے ہیں، انشاءاللہ اس دعا میں ہم سب لوگ عوام اس میں شریک بھی ہوں گی کہ نگران سیٹ اپ اگر یہ بر وقت الیکشن کرانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور امپارشل احتساب، اکاؤنٹیبلٹی جو ہے نا وہ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، تو پھر یہ نگران سیٹ اپ ایک آئیڈیل نگران سیٹ اپ. لیکن اگر اسی کو ایک ٹیکنوکریٹ سیٹ اپ کے طور پر پرولونگ کیا جائے گا تو پھر مزید نفرتیں، مزید جو ہے نا بد اعتمادی وہ بڑھتی چلی جائے گی. آج تک اتنا ہی. خوش رہیں، جہاں بھی رہیں، آباد رہیں. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد. بہت شکریہ.